अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज मैं साग बनाने जा रही हूँ और बिल्कुल रिवायती स्टाइल में, जैसे गांव में साग बनता है मिट्टी की हांडियों में और वो बहुत देर तक पकता रहता है, सारा दिन तकरीबन पकता रहता है। बिल्कुल इस तरीके से मैं साग बनाऊँगी। मैंने 2 मिट्टी की हांडियों में पानी बॉयल होने के लिए रख दिया था। अब मैं साग को, पालक को और बाथू को अच्छी तरीके से धो लूँगी। आप देख लें कि मैंने पानी डाल दिया है देगची में। अब मैंने इसमें साग डाल दिया है। इसको मैं भिगो दूँगी साग को अच्छे तरीके से और उसके बाद मैं इसको हाथ से निकालती रहूँगी और स्ट्रेनर में डालती रहूँगी। अब इसके बाद अगर साग में ज़्यादा मिट्टी होगी तो मैं दोबारा इसको एक बार ऐसे ही करूँगी, नहीं तो बस एक बार करने के बाद मैं इसको ऊपर से पानी का स्प्रे कर लूँगी तो साग अच्छे तरीके से धुल जाएगा। साग माशाल्लाह काफ़ी सारा है, इसलिए धुलने में मुझे इसको काफ़ी टाइम लगा था। सर्दियों में तो साग पंजाब के हर घर में बनता है, बल्कि पंजाब नहीं पूरे पाकिस्तान के हर घर में बनता है और फ्रिज में हमेशा साग अवेलेबल रहता है। जब भी घर में कोई चीज़ ना पके, कोई साग ना पकाएं, बस साग निकाला, उसको तड़का लगाया और जी सालन तैयार। साग में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन होती है और उसको चावलों की रोटी और मकई की रोटी के साथ खाया जाता है। साग और पालक हमारा धुल गया था। अब मैं इसको इन देगचियों में डाल दूँगी साग को और इसको मैं तकरीबन 10 से 15 मिनट तक बॉयल आने दूँगी। सिर्फ साग को डाला है मैंने, पालक को नहीं डाला। सिर्फ साग को मैंने इसमें डाल दिया और अब मैं इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट तक बॉयल करूँगी। देखिए माशाल्लाह दो मिट्टी की हांडियों में साग है, लेकिन ये पकने के बाद बिल्कुल थोड़ा सा रह जाएगा क्योंकि ये सारा दिन पकेगा। अभी तकरीबन 10 बजे हैं, 10 बजे मैं ये साग चढ़ा रही हूँ चूल्हे पे, तो ये तकरीबन 8 बजे तक पकता रहेगा। हल्की आंच पे पकता रहेगा, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसका पानी हमने निकाल लेना है। बहुत एहतियात से आपने पानी निकालना है क्योंकि जो मिट्टी की हांडी है वो बहुत गर्म होगी, तो आपने बहुत आराम से इसको पानी को निकाल लेना है। मैंने दोनों हांडों से पानी निकाल लिया था। देखिए कितनी भाप उड़ रही है और बहुत ही हीट लग रही थी उस टाइम मेरे हाथों को, लेकिन मैंने भी हिम्मत करके पानी निकाल ही लिया सारा इसका। ये मैंने पानी निकाल लिया है और अब मैं इसके अंदर पालक ऐड कर दूँगी और थोड़ा सा पानी हम इसके अंदर डाल देंगे और बाथू भी हम इसके अंदर डाल देंगे। आप बाथू साग में लाजमी डाला करें क्योंकि बाथू से साग में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और बाथू मंडी से, यानी कि जहाँ से सब्ज़ी मंडी होती है वहाँ से आराम से मिल जाता है। कुछ लोग इसमें मेथी भी डालते हैं, मैंने इसमें मेथी नहीं डाली थी क्योंकि मुझे इसमें मेथी पसंद नहीं है। मेथी से थोड़ा कड़वा टेस्ट आता है, इसलिए मैंने इसमें मेथी नहीं डाली। अगर आप डालना चाहें तो आप मेथी भी इसमें डाल सकते हैं। मैंने सारा बॉयल किया हुआ जो पालक था, साग था, वो अब मैं साग डाल रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें पालक ऐड कर दूँगी। अच्छा, ये मैंने इस ढकने के ऊपर पानी डाल दिया है। जब इसके नीचे हम चूल्हा जला देंगे तो जो हीट होगी, साग के अंदर से जो हीट आएगी, उससे ये ढकने का पानी गर्म हो जाएगा और इस पानी को ही मैं इसके अंदर डाल दूँगी। इस तरह से मुझे सेपरेट पानी को गर्म नहीं करना पड़ेगा साग में डालने के लिए, क्योंकि साग में हमेशा गर्म पानी डालते हैं, ठंडा पानी हम साग में कभी भी नहीं डालते, इससे साग का टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो मैं अब दोबारा से इसमें पानी डाल के रख दूँगी और जब ये पानी गर्म होगा तो मैं दोबारा से इसी पानी को साग के अंदर डालती रहूँगी। लकड़ी के चम्मच से साग को अच्छी तरीके से नीचे करने के बाद मैंने इसमें पालक ऐड कर दिया था। आहिस्ता आहिस्ता साग खुद ब खुद नीचे जाता रहेगा और उसके ऊपर से मैं पालक और बाथू जो है वो ऐड करती रहूँगी।
اب اس میں سارا ساگ باتھو اور پالک ایڈ ہو گیا ہے. اب ہم اس کو پکنے دیں گے. جب یہ تھوڑا پک جائے گا تو اب ہم اس میں ہری مرچ اور نمک ایڈ کر دیں گے. جی تو اب ساگ کافی دیر پک گیا ہے, تقریباً 1 گھنٹہ پک گیا تھا. تو اب میں نے اس میں ہری مرچی ایڈ کر دی ہیں اور اب اس میں نمک بھی ایڈ کر دیں گے. کچھ لوگ اس میں لہسن بھی ڈالتے ہیں, لیکن میں اس میں لہسن نہیں ڈالوں گی کیونکہ لہسن میں اس کو بگار لگاتے وقت ڈال. اب بس ساگ پکتا رہے گا اور ہم اسے ڈھکنے میں پانی ڈال دیں گے, تاکہ جب ساگ میں پانی ختم ہونے لگے تو ہم اسی ڈھکنے کو اس کے اندر الٹا دیں, کیونکہ یہ پانی ہیٹ سے گرم ہو جائے گا. یہ ایک ویسے ٹپ ہے جو مجھے میری بھابھی نے بتائی تھی, تو میں نے اس کا یوز کیا تو مجھے بڑا فائدہ ہوا, کیونکہ دونوں چولہوں پہ ساگ چڑھا ہوا ہے تو ہم پانی کو الگ سے گرم کرنے کے لیے کوئی چولہا دستیاب ہی نہیں ہے. تو اس طریقے سے بڑا فائدہ رہتا ہے کہ ساگ میں گرم پانی بھی ڈل جاتا ہے اور مطلب کوئی پریشانی بھی نہیں ہوتی. جی تو یہ ہم نے ساگ میں پانی ڈال دیا, گرم پانی ہم نے اس میں ایڈ کر دیا. اب ہم اس کو اچھے طریقے سے پانی کو نیچے کر دیں گے چمچ سے کو ہلا ہلا کے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ساگ کافی حد تک نرم ہو گیا ہے. جو ہری مرچیں میں ڈالی تھیں وہ بھی کافی حد تک ٹوٹ رہی ہیں, نرم ہو گئی ہیں, لیکن یہ ابھی بھی پکے گا. یہ تقریباً 8 شام بجے تک پکتا رہے گا, تب یہ اچھے طریقے سے ہلکی آنچ پہ اس کو ہم نے پکتے رہنے دینا ہے. ساگ بالکل ریڈی ہو گیا, تو اب ہم اس کو گھوٹ لیں گے. ساگ میں تھوڑا تھوڑا آٹا شامل کرتے رہیں گے اور اس کو ایسے گھوٹتے رہیں گے. اگر آپ چاہیں تو اس کو گرائنڈ بھی کر سکتے. ہاں جی اب میں ساگ کو بگار لگاؤں گی. میں نے اس میں آئل ڈال دیا. اب اس کے اندر میں ڈالوں گی چاپ کیے ہوئے پیاز, تھوڑا سا زیرہ اور تھوڑا سا چاپ کیا ہوا لہسن. میں ویسے اپنے کھانوں میں یعنی کہ جب میں کھانا بناتی ہوں اس میں آئل تھوڑا کم یوز کرتی ہوں, کیونکہ آئل نے جا کے جسم کے اندر جا کے ویسے بھی جمنا ہی ہوتا ہے دل کے اندر, اس لیے میں آئل تھوڑا کم یوز کرتی ہوں. آپ اپنے حساب سے جتنا آپ آئل ڈالنا چاہیں آپ اس میں ڈال سکتے ہیں. میں نے اس میں پیاز, لہسن اور زیرہ ایڈ کر دیا. اب میں اس کو براؤن ہونے دوں گی. یہ براؤن ہو جائے گا تو میں اس کے اندر ساگ کو ایڈ کر دوں گی.
اب میں اس میں ساگ کو ایڈ کر دوں گی اور اچھے طریقے سے ساگ کو مکس کر لوں گی میں. اس کو ہم 1 منٹ تک پکائیں گے. اس کے بعد ساگ ہمارا کھانے کے لیے ریڈی ہو گیا ہے. آپ باقی بچے ہوئے ساگ کو فریز کر لیں، یا اگر آپ نے زیادہ ساگ بنایا ہے تو اپنے فیملی اور فرینڈس کو ضرور دیں، کیونکہ یہ ایسی ڈش ہے اکیلے کھانے کا مزہ نہیں آتا. جب تک ہم ساگ کو اپنے آس پڑوس میں اپنے نیبرز کو یا اپنے رشتہ داروں کو نہ دیں تو سمجھو ساگ کو کھانے کا مزہ ہی نہیں آیا. باقی سب لوگ مانگتے ہیں کہ اگر آپ نے ساگ بنایا ہے تو ہمیں لازمی دیں. اچھا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے ساگ کو تڑکا لگایا ہے اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ساگ کو بھگارا ہے. اینی ویز دونوں ہی ایک ہی بات ہے. اب میں نے ساگ کو ڈش آؤٹ کر لیا اور اب میں اس کے اوپر دھنیا ڈال دوں گی اور اس کے بعد میں ساگ کو انجوائے کروں گی. اور اب میں آپ سے ملوں گی اپنے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ملوں گی آپ کے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.